أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। हरकत और तनवीन की मशक। हिजे और रमा दोनों तरीक़ों से पढ़ाएं और वक़फ़ भी कराएं। हमज़ा ज़बर अ, बा ज़बर ब, आबा, दाल दो ज़बर दान, आबादन, वक़फ़न अबदा। हमज़ा ज़बर अ, हा ज़बर हा, आहा, दाल दो पेश दुन, अहदुन, वक़फ़न अहद। हमज़ा ज़बर अ, ख़ा ज़बर ख़ा, आख़ा, ज़ाल ज़बर ज़, आख़ज़, वक़फ़न अख़ज़। हमज़ा ज़बर अ, ज़ाल ज़ेर ज़ी, आज़ी, नून ज़बर न, आज़ीन, वक़फ़न अज़िन। हमज़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, आमा, रा ज़बर रा, आमर, वक़फ़न अमर। हमज़ा ज़बर अ, नून ज़बर न, आना, वक़फ़न आना। बा ज़बर बा, ख़ा ज़ेर ख़ी, बख़ी, लाम ज़बर ला, बख़ीला, वक़फ़न बख़िल। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बारा, रा ज़बर रा, बारारा, ता दो ज़ेर तिन, बारारातिन, वक़फ़न बारारा। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ, लाम ज़बर ला, जाअल, वक़फ़न जाअल। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा, आइन ज़बर आ, जामा, वक़फ़न जमा। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हसा, दाल ज़बर द, हसद, वक़फ़न हसद। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हशा, रा ज़बर रा, हशर, वक़फ़न हशर। ख़ा ज़बर ख़ा, शीन ज़ेर शी, ख़ाशी, या ज़बर या, ख़ाशिया, वक़फ़न ख़ाशी। ख़ा ज़बर ख़ा, लाम ज़बर ला, ख़ाला, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़ालक़, वक़फ़न ख़ालक़। ख़ा पेश ख़ु, लाम ज़ेर ली, ख़ुली, क़ाफ ज़बर क़ा, ख़ुलिक़, वक़फ़न ख़ुलिक़। ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़कर, वक़फ़न ज़कर। रा ज़बर रा, फ़ा ज़बर फ़ा, रफ़ा, आइन ज़बर आ, रफ़अ, वक़फ़न रफ़अ। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा, बा ज़बर बा, रक़ब, ता दो ज़ेर तिन, रक़बतिन, वक़फ़न रक़बह। सीन पेश सु, रा पेश रु, सुरु, रा दो पेश रुन, सुरुरुन, वक़फ़न सुरुर। सीन ज़बर सा, फ़ा ज़बर फ़ा, सफ़ा, रा ज़बर रा, सफ़रा, ता दो ज़ेर तिन, सफ़रातिन, वक़फ़न सफ़रा। صاد पेश सु, हा पेश हु, सोहु, फ़ा दो ज़बर फ़न, सोहुफ़न, वक़फ़न सोहुफ़ा। صاد ज़बर सा, मीम ज़बर मा, सामा, दाल दो पेश दुन, सामदुन, वक़फ़न सामद। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, ताबा, क़ाफ दो ज़ेर क़िन, ताबक़िन, वक़फ़न ताबक़। ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, ताबा, क़ाफ दो ज़बर क़न,
طبقا وقفا طبقا طا پیش تو واو دو زبر ون طوا وقفا طوا عين زبر ع با زبر با عبا سين زبر س عبس وقفا عبس عين زبر ع دال زبر د عد لام زبر ل عدل وقفا عدل عين زبر ع لام زبر ل على قاف دو زير قن علق وقفا علق عين زبر ع ميم زبر م عم دال دو زير دن عمد وقفا عمد عين زير ع نون زبر ن عنا با دو زبر بن عنبا وقفا عنبا غين زبر غ با زبر ب غبا را زبر ر غبر تا دو پیش تن غبرة وقفا غبرة فا زبر ف عين زبر ع فع لام زبر لا فعل وقفا فعل قاف زبر ق تا زبر ت قات را زبر ر قاتر تا دو پیش تن قطرات وقفا قطرة قاف پیش قو تا زیر تی قوتی لام زبر لا قتل وقفا قتل قاف زبر ق دال زبر د قاد را زبر را قدر وقفا قدر قاف پیش قو را زیر ری قوری حمزه زبر ا قوری وقفا قوری قاف زبر ق سين زبر س قاس ميم دو پیش من قاسم وقفا قاسم کاف زبر کا با زبر با کعبہ دال دو زیر دن کعبدن وقفا کبد کاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن کتب وقفا کتب کاف زبر کا سین زبر سا کاسا با زبر با کاسب وقفا کسب کاف زبر کا فا زبر فا کفا را زبر را کفر وقفا کفر کاف پیش کو فا پیش فو کوفو واو دو زبر ون كفوا وقفا كفوا لام پیش لو با زبر با لوبا دال دو زبر دن لوبدن وقفا لبدا لام پیش لو میم زبر ما لوما زا زبر زا لوما زا تا دو زیر تن لوما زاتن وقفا لوما زه لام زبر لا ها زبر ها لها با دو زیر بن لهب وقفا لهب ميم زبر ما سين زبر سا مسا دال دو زیر دن مسد وقفا مسد نون زبر نا خا زیر خي نخي را زبر را نخيرا تا دو زبر تن نخيرة وقفا نخيرة واو زبر و جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجد وقفا وجد واو زبر و سين زبر سا وسا قاف زبر قا وساق وقفا وساق واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقاب وقفا وقب واو زبر و لام زبر لا ولا دال زبر دا ولد وقفا ولد واو زبر و ها زبر ها وها با زبر با
वहब वक़फ़न वहब। हा पेश हु मीम ज़बर म हुमा ज़ा ज़बर ज़ हुमा ज़ ता दो ज़ेर तिन हुमा ज़ातिन वक़फ़न हुमा ज़। हा पेश हु दाल दो ज़बर दन हुदन वक़फ़न हुदा।